अपने घर में होम ट्यूशन पढ़ाती थी। मेरा स्टूडेंट मुझे कहता, टीचर मैं शादी आपसे करूँगा। मैं भी कहती, बड़े हो जाओ, मैं तुमसे शादी ही करूँगी। एक दिन जब मैं पढ़ाने गई तो घर में कोई नहीं था, और जब मेरे स्टूडेंट ने कमरा बंद किया तो मेरी चीखें निकाल दी, क्योंकि इस 15 साल के बच्चे ने तो मेरी अमर को इंग्लिश के ऐसे लिखवा रही थी, लेकिन इसकी नज़रें मुसलसल मुझ पर थी। बजाय कि वो ऐसे को कॉपी करने के बड़े गौर से मुझे देख रहा था। मैं अपने ध्यान में ऐसे लिखवाने में मसरूफ़ थी, और मेरे हाथ में एक ऐसे की बुक थी जिसमें से ऐसे देखकर उसे बता रही थी, और कुछ अपनी तरफ से भी उसे जुमले बता रही थी। तब मुझे ऐसे लगा कि जैसे कि किसी की चुभती नजरें मेरे वजूद पर सफ़र कर रही हैं। मैंने एकदम जब सामने देखा तो अमर मुझे ही देख रहा था। मैंने इसे आंखें दिखाईं। मैंने कहा, अमर तुम लिख नहीं रहे हो? क्योंकि इसकी कॉपी का पेज बिल्कुल खाली था। कहने लगा, टीचर आपने लिपस्टिक बड़ी प्यारी लगाई है। इसकी बात बिल्कुल गैर मतलबी थी। कब से वो मेरे होंठों की जानिब भी देख रहा था। मैंने कहा, तुम अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। तुम्हारा कितना गंदा ग्रेड आया है। मैं इसका कान पकड़कर कहने लगा, अच्छा मेरा कान तो छोड़ें, लिख लेता हूँ। मैंने कहा, इतने बड़े हो गए हो, तुम्हें वैसे भी खुद से लिखना नहीं आता, बस बातें करवा लो तुमसे। वो मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठा था। कहने लगा, इतनी दूर से मुझे समझ नहीं आता। अगर आप कहें तो मैं आपकी बराबर वाली कुर्सी पर बैठ जाऊंगा। जो बात समझ नहीं आ रही वो आप मुझे लिखवाती जाइएगा। मैंने कहा, ठीक है, आ जाओ, बैठ जाओ। वो फौरन से उठकर मेरे बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गया। मैं उसे ऐसे लिखवाने लगी। मुझे यहाँ महसूस हुआ कि जैसे मेरे पाँव पर कोई चीज चल रही हो। मैं बहुत चौंकी। मैंने जल्दी से अपने पाँव की तरफ देखा तो अमर अपने पाँव के अंगूठे से मेरे पाँव को सहलाने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसे देखा। मैंने कहा, ये क्या कर रहे हो? तो कहने लगा, मैंने क्या किया है? मैंने कहा, अपने पाँव को कंट्रोल में रखो। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा। कहने लगा, सॉरी, मुझे तो पता ही नहीं चला। पिछले 2 माह से अमर को पढ़ाने के लिए मैं आ रही थी, और इसकी माँ इसके रिजल्ट की वजह से बेहद परेशान थी। मैं इसके स्कूल की टीचर भी थी, इसलिए उन्होंने मुझे ही कहा कि मैं इसे ट्यूशन पढ़ाने भी आ जाया करूं। फिर वो मुझे फीस भी बहुत अच्छी ऑफर कर रहे थे। मैंने फौरन से हामी भर ली थी, क्योंकि पैसों की मुझे भी ज़रूरत थी। इसलिए स्कूल में भी पढ़ा रही थी। मेरी माँ इस दुनिया में नहीं थी, और बाप बीमार रहता था। घर में कोई ऐसा नहीं था कि हमारी जिम्मेदारी उठा सके। इसलिए मैंने हिम्मत बढ़ाई और एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में टीचर की जॉब करने लगी। वहाँ मेरी सैलरी 25,000 थी। इन पर घर का खर्च के साथ साथ अब्बू की दवाई और डॉक्टर का खर्चा भी उठाना पड़ता था। इसलिए खाली स्कूल की नौकरी से मेरा गुजारा नहीं हो सकता था। अमर उसी स्कूल में पढ़ता था जहां मैं पढ़ाती थी। 9th क्लास में उसका रिजल्ट बहुत खराब आया था, और तभी इसकी माँ मुझे ट्यूशन पढ़ाने की बात की। वो काफ़ी ज़्यादा फीस मुझे दे रही थी, इसलिए मैं राज़ी हो गई, क्योंकि इनका कहना था कि मैं घर आकर ही अमर को पढ़ाऊं। इसका घर मेरे घर से बहुत दूर नहीं था, इसलिए मैं राज़ी हो गई। मेरा रवैया इसके साथ ऐसा था जैसे छोटे भाइयों के साथ होता है, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि वो 15 साल का लड़का मेरे साथ ऐसा भी कुछ कर सकता है। शुरू में इसकी माँ अक्सर इस कमरे में आ जाया करती थी जहाँ मैं अमर को पढ़ाती थी, लेकिन फिर अपने काम की मसरूफियत की वजह से वो कम ही कमरे में आती जाती थी। लेकिन कमरे का दरवाजा हमेशा खुला ही रहता था। एक बार मैं अम्मार को पढ़ाने के लिए गई तो वो कहने लगा, ठीक है, आप मुझे मेरे कमरे में पढ़ा दिया करें, मैं वहाँ कंफर्टेबल रहता हूँ। मेरा वहाँ राइटिंग टेबल भी है, चेयर भी है, आपको मुश्किल नहीं होगी। मैंने कहा, डाइनिंग रूम में पढ़ने में क्या मुश्किल है, वहाँ भी आराम से पढ़ लेते हैं। कहने लगा, वहाँ एसी नहीं है और मुझे बहुत गर्मी लगती है। अब आपको क्या बताऊं, पसीने छूटने लगते हैं, घबराहट भी होती है। अम्मर का ताल्लुक काफ़ी अमीर घराने से था। अपना बंगला था, इसलिए सब कमरों में एसी लगे हुए थे, सिर्फ लॉन्च और डाइनिंग रूम में नहीं था। अपनी ये बात कहते हुए
اس نے جب مجھے یہ کہا وہ میرے چہرے کو مسلسل دیکھ رہا تھا، بار بار ٹھنڈی سانسیں لے رہا تھا، پھر اپنی شرٹ کا اگلا بٹن کھول کر اسے یوں جھاڑنے لگا جیسا کہ پسینہ پونچھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تمہارے کمرے میں پڑھا دوں گی۔ میری یہ بات سن کر اس کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ آ گئی۔ فٹافٹ اس نے اپنی کتابیں اٹھائیں اور مجھے کہنے لگا میرے ساتھ آئیں، میں آپ کو اپنا کمرہ بھی دکھاتا ہوں۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس کے کمرے میں جانا مجھے اتنا مہنگا بھی پڑ سکتا ہے۔ میں ڈائننگ ٹیبل سے اٹھ گئی۔ لانچ سے ہوتے ہوئے میں عمر کے پیچھے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ عمر کا کمرہ شاید اوپر کے پورشن میں تھا، اس کی ماں کا کمرہ نیچے تھا۔ عمر اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھا، اس لیے ماں باپ نے سر پر بہت چڑھا رکھا تھا۔ پڑھائی کے علاوہ اس کی توجہ دوسری ایکٹیویٹیز میں زیادہ تھی۔ بہرحال میں جب اوپر کے پورشن میں آئی تو پورا پورشن خالی تھا اور وہاں 4-5 کمرے بنے ہوئے تھے۔ ماں نے کہا اس پورشن میں صرف تم ہی رہتے ہو؟ کہنے لگا ہاں، اس میں صرف میرا کمرہ ہے، یہاں پر گیسٹ روم ہے، جب کبھی کوئی مہمان آ جائے تو یہاں رہ لیتے ہیں، ویسے میں صرف اکیلا ہوں۔ اس نے یہ بات بالکل میرے چہرے کے قریب آ کر کہی تھی اور پھر مسکرا کر کہنے لگا آئیں میرے ساتھ۔ یہ کہہ کر ایک ہاتھ میں اس نے اپنی کتاب پکڑ رکھی تھی اور دوسرے ہاتھ سے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے اس لیے بھی نہیں ٹوکا کیونکہ وہ مجھ سے بہت چھوٹا تھا، تقریباً 10 سال تو ضرور چھوٹا ہوگا، اس سے بھی کچھ زیادہ۔ جس کمرے میں وہ مجھے لے کر گیا تھا اس کمرے میں داخل ہوتے ہی میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ انگلش مووی کی ہیروئنوں کی بے باکی سی تصویر اس کے کمرے میں لگی ہوئی تھی، بلکہ بڑے بڑے پوسٹر لگے ہوئے تھے جنہیں دیکھ کر پہلے تو میرے ہوش اڑ گئے، لیکن اگلے لمحے ہی میری نظریں شرم سے جھک گئی تھیں۔ میں نے بڑی تیکھی نظر سے اسے دیکھا تو وہ مسکرا رہا تھا اور کہنے لگا یہ سب میری فیوریٹ ہے۔ بہرحال میں اس کی رائٹنگ ٹیبل کے قریب جا کر کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی، وہ بھی میرے برابر رکھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کمرے کا دروازہ بند ہو چکا تھا اور ریموٹ سے اس نے اے سی آن کیا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ ایسی بےہودہ تصویر اسے اپنے کمرے میں نہیں لگانی چاہیے تھی۔ اپنے کندھے جھکا کر کہنے لگا اپنی اپنی چوائس ہے۔ ماں نے گہری سانس لی اور کتاب کھول کر اسے پڑھانے لگی۔ میں اسے انگلش ناول کے بارے میں بتا رہی تھی، اسی کے متعلق ہماری بات چیت ہو رہی تھی۔ کہنے لگا آپ نے رومیو جولیٹ کا ناول پڑھا ہے؟ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا مجھے انگلش رومانٹک ناول بے حد پسند ہے، جب فری ہوتا ہوں تو وہی پڑھتا ہوں یا پھر انگلش مووی دیکھتا ہوں۔ پھر ان تصاویر کی طرف دیکھ کر کہنے لگا یہ سب میری فیوریٹ ہیروئنیں ہیں، ان کی مووی میں دیکھتا ہوں، وہ سبھی بولڈ قسم کی ہیروئنیں تھیں۔ میں نے کہا فی الحال اپنی کتابوں پر توجہ دو، اپنا رزلٹ دیکھا ہے تم نے؟ کہنے لگا کیا ہر وقت بس یہی باتیں کرتی رہتی ہو؟ کبھی تو کچھ اور بھی بات کر لیا کرو۔ میں نے کہا کیا باتیں کروں؟ کہنے لگا دنیا جہان میں اور بھی بہت سی باتیں ہوتی ہیں۔ پھر کہنے لگا آپ بہت خوبصورت ہیں۔ اس کی بات سن کر میں نے اسے حیرت سے دیکھا تھا۔ میں جانتی تھی کہ میرا شمار اس خاص شکل کی لڑکیوں میں ہوتا تھا، اس لیے وہ شاید میری تعریف کرتا ہوگا۔ میں نے کہا ہاں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں اچھی اسٹوڈنٹ بھی تھی۔ ویسے تو تم بھی بہت اچھے ہو اور اچھا ہی ہے کہ پڑھائی میں بھی اچھے ہو جاؤ۔ میری بات سن کر کہنے لگا آپ کو میں کتنا پیارا لگتا ہوں، دیکھیے ٹیچر سچ سچ بتائیے گا۔ میں نے کہا عمر تم بہت پیارے ہو۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیر دیا، اس کے بال بکھیر دیے اور اس کے پیٹ پر ہلکی سی پیار سے تھپکی بھی لگا دی، جیسے اکثر ہم چھوٹے بچوں اور بہن بھائیوں کو لگا دیتے ہیں۔ میری بات پر وہ خوش ہو گیا، کہنے لگا مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ کو میں اچھا لگتا ہوں۔ میں نے کہا ہاں تم مجھے بہت اچھے لگتے ہو، اس لیے تو چاہتی ہوں کہ تم اچھا پڑھو۔ کہنے لگا میں میٹرک میں اچھا رزلٹ لے آیا تو کیا آپ میری ایک بات مانیں گی؟ میں نے کہا اگر تم A1 گریڈ لے آئے تو جو کہو گے میں تمہیں دوں گی۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگا سوچ لیں مس، جو میں مانگوں گا آپ مجھے سچ میں دیں گی؟ میں نے کہا جو چاہو مانگ لو، لیکن پہلے مجھے A گریڈ لا کے دکھاؤ۔ میں نے کہا اب جو پیپر سکول میں ہونے والے ہیں اگر اس میں بھی تم نے اچھے نمبر لے لیے تو میں تمہاری بات مانوں گی، فائنل پیپر میں تو ابھی کافی وقت تھا۔
मैं चाहती थी कि वो अच्छी तैयारी करे, चलो इसे कोई छोटा मोटा गिफ्ट दे दूंगी। मेरी बात सुनकर उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया, कहने लगा वादा करें मुझे कि आप अपनी बातों से पीछे नहीं हटेंगी। मैंने इससे वादा कर लिया। उसने वाकई बहुत मेहनत की थी, इसके पेपर बहुत अच्छे थे। जिस दिन इसका रिजल्ट आया उस दिन मैं बहुत खुश थी, इसकी माँ भी बेतहाशा खुश हुई। उन्होंने तो मेरी फीस के साथ साथ मुझे 5,000 इनाम के तौर पर भी दिया। कहने लगी तुमने तो वो कर दिखाया जो मैं सोच भी नहीं सकती थी। मैंने अपने बेटे के लिए बहुत हाई एजुकेटेड टीचर भी रखी थी जिनकी मैं बहुत ज्यादा फीस पे करती थी, लेकिन इस लड़के ने तो कभी मुझे इतना अच्छा रिजल्ट ला कर नहीं दिखाया। मैंने कहा चलें, अच्छी बात है कि इसने मेहनत की है। मैं इसके रिजल्ट से पहले ही वाकिफ थी क्योंकि पेपर मैंने ही चेक किए थे, इसलिए इसके घर आते ही मैं एक बहुत प्यारी सी घड़ी ले आई। ये उसे दे दूंगी तो वो खुश हो जाएगा। जब मैं कमरे में आई तो कमरा गुलाब की खुशबू से महक रहा था। कमरा काफी ठंडा था क्योंकि एसी पहले से ऑन था। मैं जब कमरे में आई तो वो भी मेरे साथ था। उसने कमरे का दरवाजा बंद करके लॉक किया था। मुझे इसकी बात पर बड़ी हैरत हुई। माँ ने कहा कमरे को लॉक क्यों किया है? कहने लगा आपने वादा किया था, आपको अपना वादा याद है? माँ ने कहा याद है। मैंने अपने पर्स से वो गिफ्ट पैक निकाल कर इसके सामने रख दिया। कहने लगा ये क्या है? माँ ने कहा तुम्हारा तोहफा है। कहने लगा वादा ये तो नहीं हुआ था कि आप मुझे तोहफा देंगी, वादा कुछ और हुआ था। माँ ने कहा अच्छा चलो बताओ क्या चाहिए तुम्हें, लेकिन देख लेना वो चीज मांगना जो मैं तुम्हें दे सकूं। कहने लगा क्या आप मुझसे शादी करेंगी? मैं तो इसकी बात सुनकर जितना हैरान होती उतना कम था। मैंने कहा अपनी उम्र देखी है तुमने, इतने से हो और शादी करोगे? ये कहकर मैं हंसने लगी। मैंने कहा तुम भी ना अमर, पहले बड़े हो जाओ मेरी बात पर। कहने लगा आपको मैं छोटा लगता हूँ? मैंने कहा और क्या? उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे ड्रेसिंग टेबल के आईने के सामने ले आया। कहने लगा आप बताइए मुझे कौन है बड़ा? वो लड़का था, फिर अच्छे खासे खाते पीते खानदान से था, कद काट भी लंबा था। मेरे साथ खड़ा हुआ, मुझसे 2 इंच बड़ा ही लग रहा था। इसकी इस हरकत पर मैं हंसने लगी। कहा कद की बात नहीं कर रही, उम्र की बात कर रही हूँ, अभी छोटे हो। कहने लगा सिर्फ ये बताइए मुझसे शादी करेंगी या नहीं? मैंने कहा कर लूंगी, लेकिन पहले तुम बड़े हो जाओ। कहने लगा कि बड़े होने से क्या होगा? इसका ये सवाल सुनकर मैं कुछ हैरान हुई थी। मैंने कहा चलो आओ मैं आगे के चैप्टर तुम्हें समझाऊं। देखो स्कूल में पास होना भी ठीक है, लेकिन असल बोर्ड के पेपर है। ये कहकर मैं डाइनिंग टेबल के पास जाने लगी तो अमर ने मेरा हाथ पकड़ लिया। कहने लगा मिस ये मेरी बात का जवाब तो नहीं है, पहले ये बताइए कि शादी करने के लिए बड़ा होना क्यों जरूरी है? इसके इस बेतुके सवाल का भला मैं क्या जवाब दे सकती थी? मैंने कहा तुम पढ़ोगे, अच्छी जॉब करोगे तो जिम्मेदार हो जाओगे, तभी तो शादी के काबिल हो जाओगे, तब तेरी शादी करेंगे। मेरी बात सुनकर कहने लगा फिर तो आप बूढ़ी हो जाएंगी, फिर क्या फायदा? मैं हंसने लगी। मैंने कहा मजाक हो गया बहुत, अब चलो पढ़ो। कहने लगा मैं आपको जल्द ही बताऊंगा कि मैं शादी के कितने काबिल हूँ। मैंने इसकी बात नजरअंदाज कर दी, लेकिन अब ये हुआ था कि वो दिल लगाकर पढ़ने लगा था। इन्हीं दिनों मेरे चचा का बेटा मेरे बाप से मिलने आया था क्योंकि वो बहुत बीमार थे। अपने बाप की बीमारी की वजह से मैं बेहद परेशान होकर रह गई थी क्योंकि मेरी फीस के ज्यादातर पैसे उनके इलाज में लग रहे थे। और मेरे चचा का बेटा बहुत अच्छा था, इसकी पर्सनैलिटी खास नहीं थी, वो भी जॉब करता था, दूसरे शहर में था। अब्बू की बीमारी का सुनकर वो उनसे मिलने के लिए आ गया था। काफी अच्छे मिजाज का था, मेरे बाप से इसकी मोहब्बत भी बहुत, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरे अब्बू इसके साथ मेरा रिश्ता तय कर देंगे। कहने लगे अकरम मुझे शबनम की बहुत फिक्र रहती है, मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, मैं चाहता हूँ कि तुम इसके साथ शादी कर लो। मेरे अब्बू अपनी बीमारी की वजह से इस कदर मजबूर हो गए थे कि खुद ही मेरे रिश्ते के लिए मेरे कजन के सामने आंसू बहाते हुए कह रहे थे। उसने मेरे अब्बू के दोनों हाथों को पकड़ लिया और कहने लगे ताया जान क्यों मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं? शबनम के लिए आप परेशान मत हो, मेरा आपसे वादा है कि मैं इसे कभी बेसहारा नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। अब्बू जी मुतमईन हो गए थे। मैं चाहे लेकर उनके कमरे के दरवाजे पर खड़ी थी। ये बात सुनकर मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं अंदर जा सकूं। अकरम मुझे देख चुका था। कहने लगा शबनम तुम वहां क्यों खड़ी हो, अंदर आओ।
میں اندر آ گئی۔ میرے والد بہت بڑے خوش تھے، کہنے لگے اب میں بہت مطمئن ہو چکا ہوں۔ وہ بار بار اکرم کا شکریہ ادا کر رہے تھے۔ ماں نے چائے رکھی اور کمرے سے باہر آ گئی۔ اپنا آپ بہت بے بس لگ رہا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے تھے، کیونکہ ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے لیے رشتے کی بات لڑکے والوں کی یا لڑکے کی طرف سے کی جائے۔ اس میں عورت کی عزت رہتی ہے۔ ابو جی نے تو اکرم کے سامنے ہاتھ جوڑ کر منت کی۔ اس نے میرے ابو جی کی بیماری کی وجہ سے مجبوراً انہیں تسلی دی اور شادی کی حامی بھر لی۔ میں کچن میں آنسو بہا رہی تھی جب اکرم تھوڑی دیر کے بعد ہی خالی کپ لے کر کچن میں آیا اور مجھے روتے ہوئے دیکھ چکا تھا۔ ماں نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے، کہنے لگا تمہیں کیا ہوا؟ میں نے کہا کچھ نہیں۔ اس نے کہا دیکھو تایا جان ٹھیک ہو جائیں گے، کیوں تم فکر کر رہی ہو؟ میں ہوں نا۔ میں نے کہا اس وقت ابو جی بہت بیمار ہیں، اس لیے شاید انہوں نے تم سے یہ سب باتیں کہہ دی، لیکن تم بے فکر ہو، میں ایسا نہیں کروں گی، تم جہاں چاہے شادی کر سکتے ہو۔ میری بات سن کر کچھ دیر وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگا یہ بات کیوں کہی تم نے؟ میں نے کہا ابو جی بیمار ہیں، اس لیے میری وجہ سے فکر مند رہتے ہیں، اس لیے شاید انہوں نے تمہارے سامنے ہاتھ جوڑ کر منت کر دی۔ کہنے لگا مجھے تم ویسے بھی اچھی لگتی ہو، مجھے تم ویسے بھی اچھی لگتی تھی شبنم، تایا جان نہ بھی کہتے تب بھی میں اسی ارادے سے آیا تھا کہ تمہیں ان سے مانگ لوں، اس لیے مت سمجھو کہ میں نے ابو کی بیماری کی وجہ سے حامی بھری ہے، اس میں میری اپنی دلی خواہش بھی شامل ہے۔ اکرم کے جواب پر میں کچھ پرسکون ہو گئی تھی۔ 2 دن وہ ہمارے گھر رہا، میرے ابو جی سے باتیں کرتا رہا، ہنستا رہا، انہیں ہنساتا رہا۔ ابو جی کی طبیعت بھی کچھ بہتر ہوئی تھی۔ اکرم چلا گیا تو میں اسکول پڑھانے کے لیے جانے لگی تو میرے ابو جی کہنے لگے مٹھائی ضرور لے جانا، اپنی ساری دوستوں کو بتانا کہ تمہارا رشتہ طے ہو گیا ہے۔ میں نے کہا جی ابا لے جاؤں گی۔ میں سکول جاتے ہوئے مٹھائی لے گئی اور باقی کی ٹیچر کو بھی یہ خوشخبری سنائی اور اپنی کلاس میں بھی بچوں کو مٹھائی کھلائی۔ سب بچے بہت خوش تھے سوائے عمر کے۔ یہ خبر سن کر وہ مجھے گھور گھور کر دیکھے جا رہا تھا۔ مٹھائی کا ڈبہ جب میں اس کے پاس لے کر گئی تو میں نے کہا منہ میٹھا کرو تو اس نے میرا ہاتھ پیچھے چھٹک دیا۔ میں تو اس کے اس رویے پر حیران تھی۔ اس وقت چھٹی کی بیل بھی ہو گئی۔ اس نے اپنا بیگ غصے سے اٹھایا اور کلاس روم سے باہر چلا گیا۔ میں حیران تھی کہ اسے کیا ہوا۔ میں نے سوچا ٹیوشن جا کر اس کا دماغ ٹھیک کروں گی۔ سب بچوں کے سامنے اس نے بدتمیزی کی تھی۔ سبھی میری طرف دیکھ رہے تھے، خوش تھے، مبارکباد بھی دے رہے تھے۔ میں اسے جب ٹیوشن پڑھانے گئی تو وہ غصے میں تھا۔ میں نے کہا یہ بتاؤ تم نے سکول میں کیا حرکت کی ہے؟ جب میں اسے ٹیوشن پڑھانے گئی تو اس کی ماں گھر پر نہیں تھی، گھر میں بس 2-3 نوکر تھے۔ میں اس کے کمرے میں اوپر چلی گئی۔ کمرے میں بہت تیز میوزک چل رہا تھا۔ میں نے دروازے پر دستک دی، اس نے دروازہ کھول دیا۔ ابھی بھی بےہودہ انگلش گانے لگے ہوئے تھے۔ کمرے میں آئی تو عمر ابھی بھی بڑے غصے میں تھا، نہ جانے کس وجہ سے، لیکن اس کی آنکھیں لال ہو رہی تھی، لگ رہا تھا جیسے شاید رویا ہے۔ میں جیسے ہی کمرے میں داخل ہوئی اس نے میرے بازو کھینچ کر مجھے اپنے قریب کیا، کہنے لگا شادی کا وعدہ مجھ سے کیا، رشتہ کسی اور سے طے کر لیا، کیوں کیا آپ نے یہ شبنم؟ پہلی بار اس نے مجھے ٹیچر کہنے کی بجائے شبنم کہا تھا۔ میں تو اس کی بات سن کر حیران ہوئی تھی۔ میں نے کہا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، اپنی عمر دیکھی ہے؟ تو کہنے لگا کیا ہوا میری عمر کو؟ کیوں ہر وقت مجھے بچہ سمجھتی رہتی ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے میں آپ کو پورا نہیں کر سکتا؟ جو آپ کا 2 ٹکے کا کزن پورا کر سکتا ہے کیا دے سکتا ہے وہ آپ کو؟ یقیناً وہ بھی آپ کی طرح نوکری کرتا ہوگا۔ میں نے کہا تم ساری تمیز اور لحاظ بھول گئے ہو، ہاتھ چھوڑو میرا۔ مجھے عمر پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ کہنے لگا کیسے ہاتھ چھوڑ دوں؟ وعدہ کیا تھا آپ نے، آج ایسے تو نہیں جانے دوں گا آپ کو۔ یہ کہنے کے بعد مجھے کھینچتے ہوئے اپنے بیڈ تک لایا۔ میں اس کے بیڈ پر پوری طرح سے گھری، پھر پلٹ کر فوراً سے وہ اپنا کمرہ لاک کرنے لگا۔ میں تو جتنا حیران ہوئی تھی اتنا کم تھا۔ میں نے کہا عمر تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ میں فوراً سے بیڈ سے کھڑی ہو گئی۔ کہنے لگا نہیں میرا دماغ بہت خراب ہو رہا ہے، میں نے آپ سے محبت کی تھی، مجھے آپ بہت اچھی لگتی ہیں، آپ سے ٹیوشن پڑھانے کے لیے بھی میں نے ہی اپنی ماں سے ضد کی تاکہ مجھے آپ سے اکیلے میں بیٹھنے اور بات کرنے کا موقع مل سکے۔ آپ نے خود کہا تھا میں آپ کو اچھا لگتا ہوں۔ ماں نے کہا تو کیا ہوا؟ ہر ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ سے یہی کہتی ہے، ہر اسٹوڈنٹ اس کا غلط مطلب لیتا ہے۔ کہنے لگا میں آج بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ کی ہر خواہش پوری کر سکتا ہوں
और मैं छोटा बच्चा नहीं हूँ। ये कहकर उसने कमरे की लाइट बुझाई थी। इसके बाद जो कुछ हुआ बयान से बाहर था। मैं बड़ी तेजी से कमरे से बाहर निकली थी, खुद को चादर से अच्छी तरह से लपेटा और रोते हुए बंगले से बाहर निकल गई। पूरे रास्ते मैं रोते हुए अपने घर पहुंची थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि घर आते ही मुझे इतना बड़ा सदमा मिल जाएगा। मेरे अब्बूजी बेजान से लेटे हुए थे। मैंने इन्हें हिलाया था, जो क़यामत मुझ पर टूटी थी कि मेरे अब्बूजी मुझे छोड़कर जा चुके थे। मैं चीखने चिल्लाने लगी तो मोहल्ले वाले मेरे घर में इकट्ठे हो गए। ये खबर जब अकरम को मिली तो वो भी आ गया। मेरे अब्बूजी की मौत को 3 दिन हुए तो अकरम ने मुझसे सादगी से निकाह कर लिया और मुझे अपने साथ लेकर दूसरे शहर चला गया। मैं अब भी अमर के बारे में सोचती हूँ तो मुझे अफसोस होता है। जब उसने कमरा बंद करके लाइट बुझाई थी तो उसका इरादा अच्छा नहीं था, तो मैं इसके सामने हाथ जोड़कर रोने लगी। मैंने कहा, मैंने तुम्हें हमेशा अपना छोटा भाई समझा है, तुमसे अच्छे से पेश आती रही हूँ। तुम्हारी बातों को मैंने बच्चा समझकर नजरअंदाज किया है। देखो, तुम्हारा मेरा रिश्ता बहुत मोहतरम है, एक बहन और भाई का। इस रिश्ते को तुम बहुत गंदी गाली मत दो, नहीं तो इस रिश्ते से एतबार उठ जाएगा। खुदा के लिए ऐसा कुछ मत करना कि मैं खुद से भी नजर न मिला सकूं। मेरा बाप बहुत बीमार है, मैं बहुत मजबूरी के तहत पढ़ाने के लिए आती हूँ। अगर तुमने मेरे साथ कुछ भी गलत किया तो मैं खुद को ख़त्म कर लूँगी। इस जिल्लत के साथ नहीं जी सकती। मेरे भाई ने मेरी इज्जत को नीलाम कर दिया। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो। मेरी बात सुनकर वो चुप सा हो गया था। कुछ देर मुझे देखता रहा, कहने लगा, जाए यहाँ से, 1 मिनट से पहले मेरे कमरे से बाहर निकल जाएं, फिर वापस मत लौट के आइएगा। ये सुनकर मैं फौरन उस कमरे से बाहर निकली थी, खुद पर चादर लपेटी और अपने घर रोते हुए गई तो अल्लाह ने मेरी इज्जत रख ली थी। वो लड़का गंदी किस्म की फिल्में देखता था, इसलिए पहले ही इसके अंदर ऐसी ख्वाहिश जन्म लेने लगी थी। माँ बाप भी थे, अमीर थे, अब अपनी अपनी एक्टिविटीज में इस कदर मसरूफ थे कि बच्चों की परवाह ही नहीं थी कि उनका एक बेटा किस किस्म की फिल्म देखता है, क्या शौक रखता है। माँ बाप को अपने बच्चों पर तवज्जो देना चाहिए। वो एक अच्छा इंसान होने की बजाय एक बिगड़ालू इंसान बन जाता है।